होता माड़ा 1600 रुपया बिल आया है मैं नाल चुप करके पीछे हो गया सा आज पंजवां दिहाड़ा के छेवां सा चौके बैठे आ जेड़ा इतना तू ट्रीक डी कर निकल जेड़ा तू जे निकल जा असा तू क्यों नौकर तू सारे खलवा चलाना असा जब पीछे असा खर्चा भी कोलू करसा मरसा भी कोलू पर्चे चल सब कुछ समझ गया था तो फिर भी जाती करने साडा जिसी आखना था 5 मिनट टाइम करो ओ एदा भाई साहब को टाइम को नहीं असा को टाइम को नहीं होना ठीक है साफी बरादरी वाले भरा सो सारे मारे सो सीनियर बहुत सारे सीनियर हो खुदा कसम तुसो की रिक्वेस्ट करसा और तुसा सही अगा भी मुखलस हो हुन तुसो मुखलस असा गलती साड़ी है तुसा की गलती कोनी असा लोग इकट्ठे होने तो तुसा और क्या करो लिखो कितने की जब 500 तो 5 लिख सकना साफी एंट्री लिखने में 5000 बंदा लिख गया या था बिल पे 5 तो वो लिख सकता है 50000 इसने जो सारे चक सवारी ने जितने लोग नौजवान हो गिरा कैसे आगे जी बढ़िया जानी साथ मुल्कात है कैसे वास्ते खाने हो लोगों वास्ते निकलो गरीब लोगों वास्ते निकलो आज केड़े वास्ते असा लोग ना असम भारत पीछे किया आज पूछने लोग देखो जिला कोटी ने देखो साढ़े लोग अगर सलाम करने गया सर असा सारे पीछे क्योंकि असा टाइम भी कोई एसी लगे हुए ना रामड़ा गड्डियां कोई बंदा गड्डी बैठा उसी जीरा टाइम भी कोई असा क्या समझना असा आने साढ़े 75% जो लोग ओवरसीज साढ़े भरा बाहर वो सब की सपोर्ट करने ना चलो वो तो करने ना तुसा इथों बाहर निकली चौथे नाल चौके है जो 5-10 मिनट वास्ते या घंटे वास्ते टाइम कढ़ लो ये क्या मुश्किल है लिहाजा जितने नौजवान सारे कन खुली तुस निकलो इंशाल्लाह जितने सारे खुली अगर तुसा सारे मुतफिक ना हो सो इस तरह ते अपने बने रसन ते सारे बिल चले रसन सब तो ज्यादा चक सवारी ना बिल चला किया चला कि असा ना ट्रांसफार्मर सड़ी जाना असा फलाने टेलीफोन करो अपने संगत होनी चाहिए हर इन्हां पर अपर महकमा बैठे आ तुसा नाल सारे इको सो पैसे दे के ठीक होने ना फ्यूज पाने पैसे दे के फ्यूज पाने तो 500 रुपया उसने पैसा देना मेरा क्या से हथी है चक सवारी कोई अफसर है खवा को पटवारी है हां वो लैंड सुपरडेंट है जेड़ा महकमे ना ठेकेदार है वो चक सवारी लगसी आसी में चक सवारी राना स्टेशन है उठा भाई जी लोग बोले कोई बकरियां चुप करके बैठे होने ना कोई पूछना नहीं जगह कुछ चीजें बजासी और लासी भाई थोड़े वास्ते नालों को चला दो ओ खुदा ने बंदो निकलो अपने हाथ में खातर लड़ो तो मरो कैसे वास्ते जाने बनाएंगे कैसे उनके ऊपर की जिंदगी में कोई पता नहीं तू निकलता तो नुकसान निकली ऐसी क्या ऐसा रोटियां खाने वास्ते ऐसा आए से पैदा वैसा ओए सारे बंदे डाले सारे भरा ठीक हो मैं कोई भी बंदा जिस मर्जी जमात ना वो क्या खला तो मैं खुदा कसम से पीछे जान जाना लोगों ने मुनाफत है लोगों ने मुनाफत है ये पीटीआई ना मैं कुछ जमात ना मैं कदमा ताजना सदरा मीदाबाद कालूना सदरा जाओ पूछो सदरा सारे दुकानदारों को सारे वास्ते साफी करते हैं इसलिए मैं कोई तरदार नहीं करता तमाम लोग मौजूद हैं कि पीपल्स पार्टी ने सब मुनाफत को सा जगह नहीं आती मुनाफत अगर बंदा सारे तो मुतफिक सारे मुतफिक हो तो तुसा खुदा कसम कोई कम नहीं रोकी सकता आज ये सारे रसो तो सारे तरफ पर बैठे जिंदाबाद ये महकमा पर क्या चले वोट डाले पुलिस ने तो वहां बेची ना 2 महीने बाद जो 2 महीने 6 महीने बाद इसने वहां हर महीने बेची हर महीने बेचो इस मारे लिहाजा में सारे दोस्ती रिक्वेस्ट करता अपने हक की खातर लड़ो अपने हक की खातर मरो चक सवारी वाले उठो एक सड़े का वक्त नहीं रहा सारे साथी थोड़ी किलो बड़ी गल तुझे बुरा लगा दूसरे ममाद चढ़ना तो मैं गल्लां सच्चियां करना ना पाई मुनाफिकत मारे कोई तुझे तक भी नहीं जितना तुम भी खलास हो मैं तुझे ना क्या खर्चा दो कदम मेहरबानी ना बहुत शुक्रिया अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू तुसा सारे लोग मुबारकबाद मुस्लिक को जिन्हें मेहनत की है मेहनत करी है इतने जनाब के बिल कट्ठे किए ना तुम सारे लोग मुबारकबाद मुस्लिक हो असा 2 दफ़ा कुर्बानियां दित्तियां साढ़े अब्बो अजदाद साड़ी कबरां जनाब पानी फिरया उन्होंने पर तो अज असा की जरा ना बिजली जी वो महंगी मिली रही है इस सिलासी मिलया असा ने बाकी ब्यूरोक्रेट जितने भी हैं सियासी जितने भी जनाब लीडर हैं इन्हें भी जनाब है भी वो रिलीफ दिता जाना इन्हें भी जनाब है भी बिजली पानी जनाब है सारा कोई रिलीफ दिता असा लोगों को गरीब आवाम को जनाब खून चूसिया जाना तो हूँ यह भी सारे लोग इकट्ठे होई ना एक आवाज़ होई है असा जनाब है भी मजम्मत ना करने हूँ इन्हों की मुरम्मत करना मुरम्मत तो सी गल बनसी भाई मेरे जनाब मुरम्मत का कम नहीं बनना सारे लोग इकट्ठे हो एक हो तो जनाब है असा ने मुरम्मत करा के बिल जनाब हूँ नहीं ना अगले महीने भी जमा हो लगे अगर उस तो अगला महीना उस तो अगले महीने नहीं जिस तक साढ़े मुतालबात पूरे नहीं हो लगे गलगित ने
ਜਿਹੜਾ ਗਿਲਗਿਤ ਚ ਰੇਟ ਚੱਲੀ ਰਿਹਾ ਅਗਰ ਉਸ ਰੇਟ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਅਗਰ ਮੈਂ ਦਾਣਾ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਫ੍ਰੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਇਹਨਾਂ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੀ ਬਿਜਲੀ ਫ੍ਰੀ ਦੇਸਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮੇਜਲਾ ਮੀਰਪੁਰ ਦੀ ਬਿਜਲੀ ਫ੍ਰੀ ਦੇਸਾਂ ਫ੍ਰੀ ਦੇਣ ਅਗਰ ਫ੍ਰੀ ਨਹੀਂ ਦੇਣੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਗਿਲਗਿਤ ਦਾ ਰੇਟ ਹੈ 3-4-5 ਰੁਪਏ ਜਿਹੜਾ ਰੇਟ ਹੈ ਉਹ ਰੇਟ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਲਾਉਣ ਉਹ ਅਸਾਂ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹਾਂ ਬਾਕੀ ਅਦਰਵਾਇਜ਼ ਆਪ ਇਹ ਅਗਰ 4-5 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਨੇ ਅਸਾਂ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਹਫਤਾ 10 ਦਿਨ ਮੁੜਿਆਂ ਲਾਏ ਨੇ ਤੇ 4-5 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਨੇ ਬਿੱਲ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਗਏ ਬਿਜਲੀ ਨੇ ਤਾਂ ਅਗਲੇ ਮਹੀਨੇ ਇਸ ਤੋਂ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਸਨ ਉਸ ਤੋਂ ਅਗਲੇ ਮਹੀਨੇ ਹੋਰ ਜ਼ਿਆਦਾ होसन ये है कि इस वजह तू इनकी ये इसने पर सोचना चाहिए ना कि अवाम की इतना जड़ा ये अवाम ना खून ना चूसन अवाम की रिलीफ देन अवाम में महंगाई की इतने तंग अपने बाल बच्चे ना पेट पालन मेहनत मजदूरी कर मजदूर बंदा 1000 रुपये दिहाड़ किन्ना 20,000 रुपये बिल किस तरह का है लिहाजा ये सारे जितने दोस्त अहबाब हो इसी मेहनत करी इसकी तरीके का चलाना है तो इंशाअल्लाह असा जनाब ये अपने मुतालबात जितने ने मनवाने इंशाअल्लाह जज़ाकल्लाह जी वस्सलाम गुजारिश करना वा कि इस इhtजाज मुजाहरे विच अपना भरपूर साथ दियो क्योंकि इस जुल्म व सितम एरिया इस गरीब अवाम नाल जुल्म एरिया में 2 बार असां लोकां कुर्बानियां दित्तियां सब तो महंगी पूरे आजाद कश्मीर में बिजली महंगी है पाकिस्तान में सस्ती बिजली है बिजली बहुत महंगी दे रहे हैं नाजायज टैक्स लाई रहे जुल्म सितम करी रहे महंगी बिजली नामंजूर बाइकाट करने ऐसा सारे लोग इन्हें सारे अपना वाला नहीं मैं शुक्रगुजार करना वा जिन्हें सारा साथ देता है आज एक हफ्ते तो असा तहरीक चलाई रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह असा इसमें कामयाब हो गए हम काफ़ी हद तक असा कम अज कम अल्हम्दुलिल्लाह 5,000 असा आज बिजली के बिल इकट्ठे किए ये साबित हो गया है कि चकसवारी लोग अल्हम्दुलिल्लाह अजय जीन जामिन बाशऊर ये अपने पर जुल्म नहीं बर्दाश्त कर रहे हैं जुल्म नहीं की इंतहा होनी है वो इसलिए जुल्म बहुत सारा अब हो गया है इसलिए जरूरी है हर दोस्त की में पैगाम देना प्रभु की पैगाम देना बुजुर्गों की जवानों की कि इन ज़ालिमों के खिलाफ अपनी आवाज़ उठाओ कदम उठाओ इंशाअल्लाह अल्लाह ताला सा की कामयाबी अता कर सी क्योंकि मैं कोई तकरीर करने वाला बंदा ना हुआ मैं एक आम बंदा हुआ मैं इन भरावां वास्ते अपनी आवाज़ उठाई है सब भरावां मिली है एक तहरीक चलाई है अल्हम्दुलिल्लाह इस चकसवारी लोगों बड़ा भरपूर साथ देता है आज ये सब कुछ साढ़े सामने है सबूत है कि वाकई इस अवामों पर जुल्म सितम हो जाता है एक हुक्मरान अपनी अय्याशियों में मसरूफ अवामों पर जुल्म सितम हो जाती ज्यादती हुई है महंगी बिजली लगी रही है गरीब अवाम एक 20,000 रुपये बिजली का बिल ऊपर सी या अपने बीवी बच्चे का पेट पाल सी इन हुक्मराना की किसी किस्म का कोई ख्याल नहीं कोई खौफ नहीं है इस वजह तो उसका लोग लाजमी अपनी आवाज़ चाहो अपनी आवाज़ चाहो तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला असा की कामयाबी अता कर सी क्योंकि ये तहरीक अवामी तहरीक है कोई सियासी तहरीक नहीं है किसी सियासी नमीते में कोई इत्तेहाद नहीं है ये सिर्फ और सिर्फ अवाम में हकूक वास्ते आवाज़ उठाई गई है खुदा का इस तरह साथ दियो और अपने हक वास्ते अपनी आवाज़ उठाओ जज़ाकल्लाह। किसी शायर ने लिखा है कि लहरें समंदर से उठती है किनारों से नहीं लहरें समंदर से उठती है किनारों से नहीं मंजिलें हिम्मत से मिलती है सहारों से नहीं। सबसे पहले आप सबका शुक्रिया अदा करूंगा इसलिए कि अपने आपके लिए जो जिंदा होकर यहाँ खड़े हो बड़े ही अफसोस के साथ ये बात कहनी पड़ रही है कि पूरे रियासत की आवाम आज बिल्कुल बेमदद बेजार पड़ी हुई है सड़कों पे कोई उसका हाल नहीं है। कहाँ है वो आपके लीडर जिन्होंने आपके से वोट लिए और मैं पूरे यकीन से कहता हूँ अगर आज पीपुल्स पार्टी का जलसा होता या आज नून लीग का जलसा होता या तारीखे इंसाफ का होता तो इससे ज्यादा दुनिया यहाँ होती। हमारे लिए सबसे बड़ी शर्म की बात यह है कि अपने लिए नहीं उठते कोई हमको देखो एक महीना आपके पास वो आते हैं सिर्फ जब भी इलेक्शन का मौका हो एक महीना आपको पागल बना के अपने साथ ले जाते हैं और आप लोग 5 साल उनको पागल नहीं बना सकते हो 5 सालों में एक मतलब नहीं हल कर सकते हो इसलिए जिंदा होना चाहिए। चलो कहते हैं कि देर आए दुरुस्त आए
देर ही सही, लेकिन जो खड़े हो गए हो अपने पाँव पे खड़े होना है, एक दूसरे के कपड़े नहीं फाड़ने, ना ये तमाशा देखना है किसी का। इंशाअल्लाह किसी के साथ भी अगर कोई ज्यादती हो तो हर बंदा सड़क पे निकलेगा। जब तक आप कौम नहीं बनाओगे तब तक मुल्क नहीं बन सकता। सबसे पहले कौम बनानी पड़ेगी, उसके बाद मुल्क बनेगा। यहाँ सब लीडर तकरीर करने वाले हैं, अपने फोटो सिखाने वाले हैं। आज इस बात का हर्फ लेना है, यहाँ कसम खानी है यहाँ कि मर जाना है दूसरे की खातर। अपनी जात पे तो सब कुछ करते रहे हो, लेकिन इस कौम के लिए कुछ करना है। आज ये पाकिस्तान हमको उस मोड़ पे लेके जा रहा है कि कल हम खुद यहाँ खड़े होके इस बात का नारा लगाएं कि हमें खुद मुख्तार कश्मीर चाहिए। क्यों मजबूर कर रहा है हमको ये? हमारे साथ इतनी बड़ी नाइंसाफी क्यों हो रही है? आज मकबूजा कश्मीर में और इस कश्मीर में क्या फर्क रह गया है? ये बात आप कान खोल के सुन लो कि कसम खानी है इस बात की कि अगर हमारे साथ इंसाफ ना किया गया तो यहाँ पूरी रियासत में लगे हुए बोर्ड जिन पे आजाद कश्मीर लिखा हुआ है वहाँ मकबूजा कश्मीर लिखेंगे, हम आवाम लिखेंगे। पूरी रियासत में जहाँ भी बोर्ड लगा हुआ आजाद कश्मीर का, कैसे आजाद है हम? मुझे ये बताओ। वो लोग जो हमको बेवकूफ बना के आपस में झगड़े करवाते हैं, लड़ाइयाँ करवाते हैं, आज कहाँ है वो एमएलए हल्का नंबर 2 का? आज आपके सामने मैं खुल के बात करूंगा। मुझे पता चला कि कल रड़ा के मकाम पे कि हमारे ये लोग जो इस तहरीक में शामिल हैं उनके साथ उसकी कोई तुम्हें होगी। देखो ये हाल है, शर्म की बात है हमारे लिए, डूब मरना चाहिए हमको। इसलिए मेरी ये गुजारिश है, मिन्नत है, सदर शबीर निग्याल हमारा, क्या चकसवारी क्या अमीनाबाद, हम सब का वो सदर है, सब ने कसम खानी है जो बातें उसने की है कोई माई कलाल यहाँ खड़े होकर वो बातें नहीं कर सकता, कोई भी नहीं कर सकता। इसलिए हमने उसके पीछे इत्तेफाक करना। एक वो शख्स है जो आपके लिए जान देने को तैयार है, ना सदर शबीर लीडर है ना मैं लीडर हूँ। लानत भेजता हूँ ऐसे लीडरों पे जो आपके ये लीडर बने हुए हैं। मुझे ऐसी लीडरी अगर घर में कोई बैठ की नहीं दे तो खुदा की कसम नहीं लूंगा, लड़ूंगा, आपके लिए लीडर बनूंगा। मैं आपके साथ खड़ा होके आपकी बात आला काम तक पहुंचाऊंगा इंशाअल्लाह। जब तक दम है आपके साथ हूँ। गर्मी बहुत ज्यादा है, मरीज आदमी भी बहुत ज्यादा नहीं कर सकता, इसी भी इजाजत चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शेख का बैठ के ਜਿਹੜੇ दुकानदार इकट्ठे हुए हो सारे ईद की कॉल पर तमाम दुकानदार हज़रात अंजुमन ताजरा चकसवारी, मरकजी अंजुमन ताजरा चकसवारी, मरकजी अंजुमन ताजरा अमीनाबाद, सदर शबीर साहब ने अपनी जड़ी यंग टीम है जड़ी 7-8 दिहाड़े तू इतने असा नाल कम करी दी है, उन्हें सारे का शुक्रिया अदा करना। जज़ाकल्लाह जी। सारे लोगों असा की दिसरा पिया, मिगी भी तू घर दिया दिसरा पिया, तुसा की गर्मी लगनी है तो मैं भी 8 दिहाड़े अपनी टीमें समेत इधर थला सुते आसा बाहर भी काम किया, सूखी बड़ा अनाउंसमेंट भी की है। सारे लोगों का ये मुश्किल काज है, उस वास्ते कम किया हुआ है तो ना कुछ पर साड़ है तो ना बरावत है। सिर्फ ये है कि सारे लोग इकट्ठे हो, एक बड़ा काज है, मुश्किल काज है। इधर बहुत सारे गरीब बंदे भी असाने कैंपे च आए, उन्हें असा कि अपने बिल दिते, असा उन्होंने हालत रखी है। उसकी वजह नाल असानी जड़ी तहरीक है इसने असा और मजबूत किया और जोर लाया। मैं सबकी यकीन दिलाना मैंबर डिस्ट्रिक्ट बार एसोसीएशन होने की हैसियत कि जड़ा एक काला कोट है ये तुसा की कदा भी मायूस नहीं करना इंशाअल्लाह। याद रखे तहरीक मजबूत सच है, तुसा की कोई बंदा कुछ भी बाड़ा रहा और बंदे खिदा लो 1500 रुपया अगले महीने से जुर्माना न भरने का तैयार, 3,000 4,000 रुपया
سارے غیر مند لوگوں کے اسلام خالی غیر مندوں کے اسلام جڑے نیند کنے پہ جڑے کمزوری دسنے پہ جڑے پیچھے بیٹھے ہوئے انہوں کے اسلام کو نہیں یہ ساری کمزوریاں اگر آج کشمیر غلام ہے تو اس کمزوری نہیں غلام ہے مقبوضہ کشمیر نے لوگ قربانیاں دینے پہ 10 لاکھ فوج انڈیا تا بیٹھی ہوئی ہے وہ بھولنے پہ آسان نکی نکی گلا پچھا 5 منٹ گرمی برداشت نہ کری سکنے 5 منٹ سڑکیں اپنا کھلی سکنے میری میرے دوستہ آیا کہ دوستہ تو سرکاری ملازم ہے کیا سامنے نہ ہو پر میں دوستہ صاحب ویسے ہی بند ہویا نوکری کی کیا کرتا جے جان ہی نہ رہی ہے لہذا میں سارے دوستوں کو پہلی کرتے ہیں کہ کرنے کی ہو روزی زندگی موت اپنے حق سے بجلی کرنا پڑا میں خالی اس سے بارے اپنی نمائندگی ظاہر کرنے ہمارے سامنے سنایا کہ سارا حق ہمارے جائے نجائز بجلی میں بل نہیں دیتے گئے ساری بجلی فری نہ وعدہ کیا گیا سی پہلی باری بھی تو دوسری باری بھی مشرف صاحب نے توسیع کی ہے انہیں گل کی ہے کہ آزاد کشمیر کی بجلی ہے فری دے سکنے ہو اتنی زیادہ بڑی ڈیمانڈ ہی کوئی 400 میگا واٹ کی ڈیمانڈ ہے جس کا تم سنیا کہ کوئی دوستہ پیا کہ اتنے بجلی سے پیدا کرنے 6000 میگا واٹ لبنی آ سکی 400 میگا واٹ ریٹ اس نے ہونا 50 روپے فی یونٹ جہاں کہ ظلم و ستم ہے اصل کی بجلی فری ہونی چاہیے تو باقی کی بجلی نے ریالٹی ہے وہ بھی اصل لوگوں کی لبنی چاہیے آج آزاد کشمیر نے کیا لیتا سو سارے لوگوں نے سامنے ہے سارے سامنے ہے ساری کمزوری ہے ساری ایک کمزوری ہے کہ اصل آج حالت نہیں پہنچیں گے اسی سڑکیں بکھری تو اپنا حق منگنا پینا تو لوگ اصل حق دینے بجائے اسی ڈرانے کے بجلی نے کنیکشن کرسا ظفر پرچے کرسا سوئی ڈکسا لہذا میں اپنے سارے دوستوں کی گل آگنا کہ اپنے اندر میں خوف ختم کرو سامنے اچھو سامنے اچھی تو اپنا حق منگو حق منگنے کی کوئی شرم نہیں کوئی الہ نہیں آزادی بھی منگنے ہیں بجلی بھی منگنے ہیں کوئی چیزوں کی چاہیے کہ کوئی چیزوں کی ضرورت ہے بجلی سارا حق ہے اصل زمینوں میں پیدا ہونی ہے سارے پیو دادے کمروں پر پانی کرتے ہیں جس طرح بجلی بنی بھی ہے اصل کی ہے لہذا میں اپنی نمائندگی کا ادا کرنے کی کوشش کی ہے سارے دوستوں کی یاد کرتا کہ دھوپ ہے گرمی ہے برداشت کرو سارے نال چکلو جو دکانوں اندر بیٹھے ہوئے ہو جڑے یہ دکانیں بند رہو کرنے پہ ایک چند بجلی دی قربانی ہوتی ہے قربانی میں بکریاں ہر جگہ قربانیاں سے کرنے ہیں اصل میں رکشی قربانی میں بکریاں کٹا بکریاں ساری زندگی گزری بھی ہے اس ملک آج اگر میری موقع لگا تو میں اپنی نوکری اپنا وطن اپنے ماں پیو چھوڑ کے اور ملکیں جا رہا ہوں کہنا بندہ کہ نہیں جانا چاہنا تو کیاں جانا چاہنا کیاں کہ اصل کی سارے حق نہیں رکھنے پہ اصل کی ساری روزی کھوئی جانی ہے سارا حق کھویا جانا نہ قانون ہے نہ انصاف ہے لہذا میں گلے کی کمزوری جو ہے تو معذرت چاہتا گل دسنا چاہنا کہ پبلک سروینٹ نے تساں کی مائن نہیں پتا پبلک سروینٹ نے مائن نہیں ہونے عوام نہ خدمتگار عوام نہ جڑا خدمتگار ہونا تساں اپنے ٹیکس نال اس کی اے سی سہولت ہر چیز پرووائڈ کر رہے ٹھیک ہے تو اس طرح کام ہونا تساں ایک آواز آ گیا تساں جڑے مطالبات ہیں وہ پورے کرنے جڑے عوام نے جڑے خدمتگار ہیں تساں انہاں دی ویٹ چ کھلتے ہونے بلکہ انہاں کی تساں دی ویٹ چ کھلنا چاہیے ٹھیک ہے تو دوسری گل جڑی ہونی ہے کہ تساں اس گل کی غور نال سمجھو یہ سمجھنے نہ تساں نہ آ گیا آج اگر تساں اس گل کی اس پوائنٹ کی سمجھو نا تو تساں کی پتہ لگ جائے کہ بھئی یہ جڑے تساں عوام نے جڑے خدمتگار ہیں انہاں نا رتبہ تساں کا کہہ کہ تساں دی ویلیو اس نے کیا کہے گی تساں دی ویلیو اس کو اپرتے ہے گی تو دوسرا تساں آنے ہوئی آزاد امیدوار یا کسی بھی حلقے وچ کوئی لیڈر چنیا جانا وہ تساں نے ووٹ دے چنیا جانا تساں نے ووٹ نہیں تساں کی پاور پتہ ہونی چاہیے تساں دی ووٹ دی پاور کیا ہے جڑی تساں نے ووٹ نہیں اس پاور نال نمائندہ چنیا جانا وہ سینٹ چ جانا اگے جا گئے وہ تساں دی لڑائی اس کی لڑنی چاہیے چاہے وہ پیپل پارٹی نہ نون لیگ نہ کسی بھی جماعت نہ دا کسی بھی جماعت نہ دا وہ پوری ریاست کا بندہ ہونا وہ پوری ریاست وہ نہیں کہ چکسواری نہ یا میر پر نہ وہ پورے آزاد کشمیر نہ ہونا بندہ ٹھیک ہے تساں اس چیز کی بھی نو تساں اپنی ویلیو میں پہچان سکنے تساں ڈرنے ہو ڈرنے کا مقصد کوئی نہیں جب تساں یک طرفہ ہو گیا ایک طرفہ اپنے مفادات سارے لوگوں کا شکریہ میری پہلی دفعہ خوشی ہے یا میں چکسواری بھی ہے تبدیلی تک نہیں آئی ہے باقی اصا کنیلی تو جڑا بھی تعاون اسی تساں نال ہاں جس قسم کا تعاون پیا بیرپور باہر نال یا تساں جتھا تک سارا تعاون ہے اصا نال ہاں اس تو علاوہ تمام لوگ جڑے اکٹھے ہوئے انہوں نے مہربانی شکریہ سب سے پہلے میں پریس نگران اور علاقہ عوام کا شکریہ ادا کرتا ہوں
کہ جس طرح آپ نے یہ تحریک چلائی، میں چکسواری کے لوگوں کو سلام پیش کرتا ہوں اور امید کا اظہار کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جو وابقہ نے ہمارے ساتھ ظلم و ستم کا بازار گرم کیا، ہر گھر میں غریب لوگ بھی رہتے ہیں، یتیم بچے بھی رہتے ہیں، آج ہمارے ضلع میر پر بلکہ پورے آزاد ریاست جموں و کشمیر کے اندر وابقہ نے جو ظلم و ستم کا بازار گرم کیا، ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں، کیونکہ ضلع میر پر کے لوگوں نے، متاثرین منگلہ ڈیم کے لوگوں نے پاکستان کے لیے ایک بار نہیں بلکہ 2 بار اپنے آباء و اجداد کی قبروں پر پانی پھرایا، لیکن پاکستان کی خوشحالی کے لیے ہم نے 2 بار قربانیاں دی۔ لیکن آج میں وابقہ کے بے لگام گھوڑوں کو یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ اگر تم نے یہ بل میں ڈسکاؤنٹ نہ کیا تو یہ تحریک ختم نہیں ہوگی، کیونکہ آزاد کشمیر کے لوگوں نے پاکستان کے لیے بے شمار قربانیاں دی۔ آج وقت آ گیا ہے کہ پورا کشمیر اس بات پر سراپا احتجاج ہے کہ ظلم و ستم کا بازار بند ہونا چاہیے۔ یہ تحریک ختم ہونے والی تحریک نہیں ہے، یہ کشمیر کی تحریک بھی کشمیریوں کی غیرت کی تحریک تھی۔ آج تک کشمیر کے لوگ اپنی جانوں کی قربانیاں دے کر کشمیر کی تحریک کو چلا رہے ہیں۔ میں پاکستان کو، پاکستان کی حکومت کو، وابقہ کو یہ بات پراؤڈ کرانا چاہتا ہوں، اگر آپ نے یہ ظلم و ستم بند نہ کیا تو ہم روزے بھی بند کریں گے، سراپا احتجاج ہوں گے، ہم اپنی جان کی قربانیاں بھی دیں گے، کیونکہ ہماری قوم، آزاد کشمیر کی قوم قربانیاں دینا سیکھتی ہے، اور جو روڈ کو بند کر کے ہم اپنا حق لیں گے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جو 13 ٹیکس لگائے گئے ہیں بلوں پر، یہ آزاد کشمیر کے لوگوں کو اور پاکستان کے لوگوں پر ظلم و ستم ہے، اس کی ہم بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ ہم کسی جماعت سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ عوامی تحریک ہے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ عوامی تحریک کامیاب ہوں گے، لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ اس اجتماع میں یہ بات میں پاور کرانا چاہتا ہوں، یہ تحریک مٹھی بھر نہیں ہونی چاہیے۔ جب بھی تحریکیں دفن ہوتی ہیں کچھ لوگ مٹھی بھر ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے ہماری تحریک ناکام ہو جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ ینگ لوگ ہیں، ان کا حقوق کی بات ہے، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے جو ہمارے لیڈر ہیں وہ بھی ہمارا ساتھ دیں، اس ظلم کے ساتھ ہمارے ساتھ کھڑے ہوں۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں، والسلام۔ گرتی ہوئی دیواروں کو ایک دھکا اور دو، گرتی ہوئی دیواروں کو ایک دھکا اور دو، کشمیر کے غداروں کو ایک دھکا اور دو، کشمیر کے غداروں کو ایک دھکا اور دو، کشمیر کے غداروں کو ایک دھکا اور دو، ٹوٹی ہوئی دیواروں کو ایک دھکا اور دو، کشمیر کے غداروں کو ایک دھکا اور دو۔ غنڈہ گردی، غنڈہ گردی، چور بازاری، چور بازاری، ہیرا پھیری، ہیرا پھیری، وابطہ، وابطہ، ترقیات، ترقیات، ظلم و ستم، ظلم و ستم، غنڈہ گردی۔ کتھا پہنچے ہو؟
ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕੌਂਸਲਰ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਐਮਐਲਏ ਮੌਜੂਦਾ ਹਨ ਜਾਂ ਹਰੇ ਵੇ ਜਾਂ ਜਿੱਤੇ ਵੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਕੀ ਪਤਾ ਵਾ ਇੱਥੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਾਮਲਾ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਬਿਜਲੀ ਮਿਲਣ ਵਾਲਾ ਕਰਨਾ ਅਸਾਂ ਦੱਸਾਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਕੀ ਬੁਲਾਇਆ ਅਸਾਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕਾਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਦਾਈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਕੀ ਦਿਸਣਾ असा ज़्यादा किसी काउंसलर पर किसी इनाम अली चेयरमैन पर किसी एमएलए पर अटैक न करने के जिला वक्त आया उसका दसा शाह साहब इंशाल्लाह उसका दसा होना किसी पते किसा नहीं आया सारी आवाम का मसला है एक माड़ा नहीं मसला है उन्होंने भी मसला काउंसलर का मसला चेयरमैन का मसला एमएलए ने मसला कि जो आवाम में जुहे जा सकते आपको पता लगी है हूँ दसा टेलीफोन करते उन्हें क्या बुला जो ऐसी थी बिस्मिल्लाह अच्छी जो जो ऐसी ना ऐसी तो भी राज होना ये सारा कला मसला नहीं अजमत ताजरा नहीं मसला कोई ना सिविल सोसाइटी ने मसला नहीं उसे ग्राम एक मसला नहीं है सारी को आवाम का मसला ये सारे आज़ाद कश्मीर का मसला नहीं मेहरबानी उसकी बहुत ये जनाब शबीर साहब ने गल ठीक है एक मसला नहीं सारे मसला चाहे एमएलए है चाहे कोई काउंसलर है जोड़ा गया चाहे कोई चेयरमैन है प्रॉपर्टी में सारे मसला सारे कट्ठे होने चाहिए ये एक बंदे वास्ते खाली अभी उन्होंने ताजना टेका दिते हैं ये सारे अवाम का फायदा है उन्होंने ताजना इसलिए कोई फायदा नहीं बाकी अवाम में देती है ना उन्होंने फायदा इस वास्ते एमएलए जो सारे नहीं ने अपने अपने मफाद पाते आपस में इलेक्शन करवानी उस तो पहले एक भी नहीं आऊँगा चौबीस घंटे जिला आवाज कर तो मैं जिला आवाज कर तो रात का दिहाड़ है मैं चलो जी तो सही बोले माशा बोले बड़ी तरह और अफरोज साहब अपने हालातों को थोड़ा बहुत आओ यार फौज साहब आओ दोस्त आए हो जनाब सारे वेलकम है गल सारे की है वो ये है कि सारे इज्तमाही मसला है ना एक वजीर है ना बोला कि अटैक कर हर पार्टी ने बंदा तक खलते हैं ना गवार सी की है जब टाइम आया सभी साहब डक्के छोड़ जवाब दे जरा वक्ती साहब मैन इशू है उसने गाफर ना हो असल इशू है बीजेपी बिना टैक्स दे बंदे उन्होंने जरा इजाफी रेट है उससे अंदर इंशाल्लाह अस शाम शारा रात खड़े हैं जितना आपको सा नाल शुक्रिया